बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में बड़ी ही तहलका खेज समात का आगाज़ हो चुका है। आज पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो 90 रोज़ में इंतखाबात करवाए जाने का केस है, उस केस के छठे रोज़ की समात है। आज की समात पिछले 5 दिनों की समात से ज़्यादा अहम है। इस वक्त शहर इक़्तिदार की क्या सूरत हाल है, ख़ास तौर पर शाराए दस्तूर जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वाक़ है, जहाँ पर इस वक्त सिचुएशन क्या है, इस वक्त रेड जोन को क्यों सील किया गया है। इस्लामाबाद में पिछले 2-3 घंटों के अंदर जो अफरा तफरी पैदा हुई है, अगले 2-3 घंटों के अंदर क्या कुछ होने जा रहा है, कुछ बड़ी अहम अपडेट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन कराम, मामलात ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त समात हो चुकी है। अटारनी जनरल की जानिब से एक दफ़ा फिर समात के लिए फुल बेंच बनाने की इस्तदा की गई है, जो मुस्तरद हुई है। 3 रुकनी बेंच है, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, जो इस केस की समात कर रहे हैं। आज केस की समात में कुछ बहुत तहलका खेज डेवलपमेंट्स भी होने जा रही हैं। इस तहलका खेज डेवलपमेंट से पहले इस्लामाबाद में बड़ी अफरा तफरी नज़र आ रही है। शहर इक़्तिदार में सब कुछ अच्छा नहीं है, पसे पर्दा बड़े मामलात तय हो रहे हैं, बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसी वजह से सुबह होते ही पूरा शहर एक तरह से सील कर दिया गया है। हर तरीके की ट्रैफिक को दाखिले से मना कर दिया गया है। शहरियों को शहर इक़्तिदार में दाखिल होने से मना किया गया है। रेड जोन को मुकम्मल तौर पर सील किया गया है, क्योंकि मुल्क भर से वकला की एक बहुत बड़ी तादाद इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर पहुंचना शुरू हो गई है। पुलिस की भी भारी तादाद यहां पर तैनात की गई है। रेड जोन में दाखिले के लिए पुलिस और वकला के दरमियान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाने की कोशिश में तलख कलामी भी हो रही है। इस वक्त जो विजुअल सामने आ रहे हैं वो कोई अच्छे नहीं हैं। एतजाज एहसन ने पिछले 2 दिनों के अंदर जबरदस्त काम किया है। एतजाज एहसन की जबरदस्त हिकमत अमली थी, जिससे इस पूरे के पूरे जो मामला है, इसका एक तरह से नक्शा बदल गया है और इसका सिनेरियो चेंज हो गया है। शहबाज शरीफ नाअहल होने जा रहे हैं। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो मैं आपको बताता हूं। मामलात ये हैं कि समात का अहवाल इस वक्त जारी है, जबकि रेड जोन के बाहर वाले हिस्से में वकला बहुत बड़ी तादाद में जमा हो चुके हैं, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। उन्होंने प्ले कार्ड्स अपने हाथों में उठा रखे हैं, जिस पर उमर अता बंदयाल के हक में नारे दर्ज हैं। आज क्योंकि समात का बड़ा अहम दिन है, आज डू और डाई वाली सिचुएशन है। यूं कह लें कि पिछले 5 दिनों में जो इस केस की समात हुई, उसका जो क्रुक्स होगा वो जल्द ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सामने आ जाएगा। वो कला मुल्क भर से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। फवाद चौधरी की जानिब से चीफ जस्टिस से सदा की गई है कि वो कला को सुप्रीम कोर्ट तक आने की इजाज़त दी जाए, जबकि रेड जोन में वो कला को नहीं आने दिया जा रहा। पुलिस और वकला के दरमियान इस वक्त गर्मा गर्मी नजर आ रही है। नाज़रीन कराम, अगर केस की बात की जाए तो इस केस की जो है वो समात जारी है। ये 5 रोज जो पिछले जुमे तक हुए थे, उसके बाद 2 दिनों में एतजाज एहसन ने ज़ाती तौर पर मुल्क भर के वकला से रब्ता किया। आपको याद होगा, मैं बार बार आपको वीडियोस में भी बता रहा था कि जिस दिन से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन को मुलतवी किया है, तब से लेकर अब तक इमरान खान बाकायदा तौर पर एतजाज एहसन से राब्ते में हैं। हर दूसरे दिन एतजाज एहसन के साथ इमरान खान की मुलाकात हो रही है और प्लान ये किया जा रहा था कि किसी तरीके से इस मामले को मैनेज करना है, किस तरीके से इस मामले को लेकर चलना है। ख़ास तौर पर जब से हुकूमत ने उमर अता बंदयाल जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उनके खिलाफ एक मुहिम चलाई, जब से उमर अता बंदयाल के खिलाफ मुकम्मल तौर पर एक कैंपेन लॉन्च की गई, तब से इमरान खान ने एतजाज एहसन को यह टास्क दिया था, यह हिदायत की थी कि मुल्क भर में जितने भी वकला हैं, जितनी भी वकला तंजीमें हैं, उनको मुतहरिक किया जाए, उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के पीछे खड़ा किया जाए। और 2 दिनों के अंदर, यानी हफ्ते और एतवार, जिन 2 दिनों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समात नहीं थी, उन 2 दिनों में एतजाज एहसन ने मुल्क भर की बार कौंसल वकला तंजीमों से रब्ता किया। और मैं बार बार अपनी वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि एतजाज एहसन का मकाम वकला तंजीमों में, यहां तक कि जो जजेस हैं उनमें भी बहुत ज्यादा है।
ان کی بات کو ٹالا نہیں جاتا۔ اعتزاز احسن نے جب سے اس سارے معاملے کو خود ڈیل کرنا شروع کیا ہے، خود ہینڈل کرنا شروع کیا ہے، تب سے یہ معاملات بدل چکے ہیں، تب سے صورتحال بدل چکی ہے۔ آج اس کیس میں بہت کچھ ہونے والا ہے۔ کل سے یہ خبر آ رہی تھی، خاص طور پر جو سینئر قانون دان ہے، جس میں اظہر صدیق ایڈوکیٹ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے وکیل ہیں، انہوں نے بھی کہا، اور بھی دیگر قانون دان یہ کہہ رہے ہیں، لطیف کھوسہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کیس کے اندر شہباز شریف بہت برے طریقے سے پھنسنے جا رہے ہیں، کیونکہ مکمل طور پر شہباز شریف کی حکومت چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے سامنے آن کھڑی ہوئی ہے۔ کل سے یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ آج پیر کے روز سپریم کورٹ کے تینوں ججز، جن میں عمر عطا بندیال، اعجاز الاحسن اور منیب اختر شامل ہیں، ان تینوں کے خلاف جوڈیشل ریفرنس دائر کیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے ہی اگر شہباز شریف کی حکومت ہی گھر چلی گئی، اور اس سے پہلے ہی اگر شہباز شریف کی چھٹی ہو گئی، تو اس سارے معاملے میں لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ جمعے والے دن جو اس کیس کی آخری سماعت تھی، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے کورٹ روم نمبر 1 میں تینوں ججز نے یہ بات کی تھی کہ اگر کوئی ادارہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاورت نہیں کرے گا، اگر کوئی ادارہ اپنے فرائض سے بھاگے گا، تو اس ادارے کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ اب ایڈمنسٹریٹو طور پر یہ وزیر اعظم آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، چونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈائریکٹلی رپورٹڈ ہے وزیر اعظم پاکستان کو، وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے 90 روز میں قانون کے مطابق انتخابات کرانا۔ اگر 90 روز میں انتخابات نہیں ہوتے، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بار بار یہ کہہ چکا ہے کہ جو وزارتیں ہمیں سہولت دیں گی، جس میں وزارت خزانہ ہے، جس میں وزارت دفاع ہے، جس میں وزارت داخلہ ہے، جب تک یہ وزارتیں ہمیں سہولت نہیں دیں گی، ہماری معاونت نہیں کریں گی، تب تک ہم الیکشن نہیں کروا سکتے۔ تو یہ سارا ملبہ، یہ جو تلوار لٹکے گی، وہ شہباز شریف پر ہوگی۔ آج کی سماعت کے اندر شہباز شریف کے حوالے سے بھی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں۔ خبریں گردش کر رہی ہیں شہر اقتدار میں کل سے ہی کہ چونکہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف ریفرنس آنے والا ہے، اس وجہ سے شہباز شریف کے خلاف بھی کوئی بہت غیر معمولی، غیر متوقع فیصلہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان کر سکتی ہے۔ اب صبح سے جو شہر اقتدار کی سچویشن ہے، جس میں پولیس کی غیر معمولی نقل و حرکت ہو رہی ہے، اور پولیس کی ایک بھاری نفری جو شرائع دستور ہے، ریڈ زون ہے، جہاں پر پارلیمنٹ ہے، وزیر اعظم ہاؤس ہے، جہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، فارن آفس ہے، ڈپلومیٹ انکلیو ہے، وہاں پر پولیس کی ایک بہت بڑی نفری ڈپلوائے کی گئی ہے۔ ایک تو اطلاعات یہ تھی کہ ملک بھر سے وکلاء چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آ رہے ہیں۔ اعتزاز احسن جیسے نامور وکلاء خود آج سپریم کورٹ پہنچے ہیں، سماعت اس وقت جاری ہے۔ بڑے وکلاء اعتزاز احسن، حامد خان، عابد زبیری، لاہور بار کے شہاب صاحب، یہ تمام لوگ اس وقت سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں۔ آج وہ پورا پلان جو شہباز شریف کی حکومت اور ان کے سہولت کاروں نے تیار کیا تھا کہ کسی طریقے سے سپریم کورٹ کے تھرو یا کسی بھی عدالت کے تھرو پنجاب اور کے پی کے الیکشن کو ڈیلے کر دیا جائے، کسی بھی طریقے سے پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن نہ ہو، وہ پورا پلان آج ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آج اس کیس کی 6 روز کی سماعت ہے، اور انتہائی امپورٹنٹ، تہلکہ خیز سماعت ہے۔ ایک چیز بڑی ناظرین کرام کرسٹل کلیئر ہے، آج یا کل اگلے 12 سے 14 گھنٹوں کے اندر پنجاب اور کے پی کے میں انتخابات کے ہونے کا اعلان ہونے جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ 3 رکنی بینچ تہلکہ خیز اعلان کرنے جا رہا ہے۔ ہر صورت 90 روز کے اندر انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور وہ تمام ادارے جو ایک دن بھی الیکشن ڈیلے کریں گے، وہ پھنسنے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں اس ٹائم بیک ڈور میٹنگز شروع ہو چکی ہیں، بند کمرہ اجلاس شروع ہو چکا ہے۔ ہر جگہ یہ افراتفری ہے، ہر جگہ یہ پینک ہے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے واقعی اعلان کر دیا تو اس کے بعد چیزوں کو کنٹرول کیسے کیا جائے گا۔ تو بڑی اہم سماعت جو ہے وہ اس وقت ہو رہی ہے۔ اس کی جیسے جیسے اپڈیٹس سامنے آئیں گی، میں انشاءاللہ آپ کو آگاہ کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔